फैसला तो 40 साल पहले ही हो जाना चाहिए था, लेकिन बहरहाल हमने 40 साल में 44 लाख अफगान महाजरीन का बोझ सहा है। यही गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो लोग हैं, उन लोगों ने पाकिस्तान में इंसर्जेंसी की, दहशत गर्दी के वाकयात में वो लोग मुलव्वस रहे, TTP के सहूलतकारों के तौर पर वो लोग रहे, भत्ताखोरी, टारगेट किलिंग, चोरी, चीना चपटी, इस कराची शहर से लेकर तो इस्लामाबाद तक हर जगह आपको ये लोग नजर आएंगे। अब ऐसा नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुदस्सिर इकबाल व्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमने आपको चंद दिन पहले से ये खबर दे रहे थे कि फैसला कर लिया गया है कि अफगानियों को उनके घर वापस भेजा जाएगा। वो लोग जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं पाकिस्तान में, और फिर न सिर्फ गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे बल्कि बहुत सी सरगर्मियों में ऐसी में मुलव्वस हैं जो गैर कानूनी हैं, गैर आइनी हैं, तो अब उनके खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला कर लिया गया। बड़ा एक अहम इजलास आया था एपेक्स कमेटी का। एक चीज़ जो है उस एपेक्स कमेटी के इजलास में जो सबसे ज़्यादा आज एक अच्छी लगी है वो ये है कि वो जो विल है ना, वो आज नज़र आई है। पाकिस्तान में मुंतखब हुकूमतें होती हैं, मसलहत का शिकार रहती हैं, अगर मगर ये वो ऐसा वैसा, वो सब चीज़ें आज बिल्कुल हट के नज़र आई हैं। जो सिस्टम इस वक्त चल रहा है, निगरान हुकूमत जिसके पास इख्तियारात कम होते हैं, और इसमें कोई आर नहीं मैं महसूस करूँगा कि पाकिस्तान में सलामती का जो मामला है, चाहे वो दाखिली सलामती हो, वो खारजी सलामती हो, पाकिस्तान आर्मी के सपुर्द है। और जो आर्मी चीफ ने आज बात की है कि पाकिस्तानी शहरी, किसी पाकिस्तानी शहरी की जो जान है वो किसी भी मुल्क के दुनियावी मफाद से ज़्यादा मुकद्दम है। यही वो चीज़ है जो साल से हम जैसे पाकिस्तानी बात करते आए हैं कि पाकिस्तान के लोग सबसे पहले हैं। बाकी लोगों की जंगों में जो हम गए हैं, उनके मफादात के लिए जो हम लड़ते रहे, वो नहीं है पाकिस्तान के लिए। आज बड़ी ज़बरदस्त बात हुई आज जो आर्मी चीफ ने की, लेकिन जो फैसले हुए हैं उसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताऊं। 44 लाख के करीब अफगानी हैं पाकिस्तान में। 44 लाख बहुत बड़ी तादाद है, बहुत बड़ी तादाद। पाकिस्तान के तकरीबन कोई 6 शहरों को निकाल दीजिए, उसके बाद ये एक 7वें शहर की आबादी बनती है। अंदाज़ा लगाइए आप। यानी कराची, लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, ये वो शहर हैं जिनकी आबादी, पिंडी, इनकी आबादी इस तरह ज़्यादा। उसके बाद 44 लाख, जिनमें से सिर्फ 14 लाख लोग रजिस्टर्ड हैं, बाकी 30 लाख लोग गैर कानूनी तौर पर हैं। अब कहा गया है कि तमाम लोग 1 नवंबर को चले जाएं बाहर, अपने मुल्क वापस जाएं। कोई पाकिस्तान में नहीं रह सकता है, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, और अगर किसी ने पाकिस्तान आना है तो वह फिर पासपोर्ट और वीज़ा के ज़रिए आएगा, जो एक गैर मुल्कियों के आने का तरीक़ाकार, उसके ज़रिए आएगा। अब ये कुछ नहीं होगा कि जनाब आपके इधर रिश्तेदार हैं तो उधर रिश्तेदार हैं, तो ये है तो वो है। तो कारोबार के हवाले से बड़ा अहम फैसला हुआ है। गैर कानूनी मुकीम यहाँ जो लोग हैं, उनका किसी भी तरह का कोई कारोबार है, उनकी यहाँ पर कोई जायदाद है, वो सब भाग के सरकार जब्त कर ली जाएगी। वो उनकी अब नहीं रहेगी 1 नवंबर के बाद, यानी कि 1 महीने का वक्त दे दिया गया है। फैसला तो 40 साल पहले ही हो जाना चाहिए था, लेकिन बहरहाल हमने 40 साल में 44 लाख अफगान महाजरीन का बोझ सहा है। ये पाकिस्तान में यही गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो लोग हैं, वो उन लोगों ने पाकिस्तान में इंसर्जेंसी की, दहशत गर्दी के वाकयात में वो लोग मुलव्वस रहे, TTP के सहूलतकारों के तौर पर वो लोग रहे, भत्ताखोरी, टारगेट किलिंग, चोरी, चीना चपटी, इस कराची शहर से लेकर तो इस्लामाबाद तक हर जगह आपको ये लोग नजर आएंगे। अब ऐसा नहीं। ये पाकिस्तानियों का मुल्क है, पाकिस्तानियों ने रहना है। आपकी खिदमत, आपके साथ मोहब्बत पाकिस्तानियों ने साल की है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आप अगर अपने मुल्क में हैं अफगानी, आप हमारे भाई हैं, आपके साथ मोहब्बत, आपके साथ उनसियत हमारी हमसाए से ज़्यादा है। मज़हब एक है, एक जैसे लोग हैं, बड़े अच्छे अफगानी लोग हैं, लेकिन अपने मुल्क में जाना,
آپ کا ملک ہے، یہاں تو بھائی 300 کا ڈالر ہے، آپ کے پاس 78 افغانیوں کا ڈالر ہے، وہاں جانا چاہیے۔ پاکستان پر جو اتنا لمبا چوڑا بوجھ اور غیر قانونی طریقے سے آپ رہ رہے ہیں، یہ سب ختم۔ اسمگلنگ میں یہ لوگ ملوث تھے، کون تھا کون نہیں تھا، لیکن سب جب جائیں گے تو جائیں گے غیر قانونی طور پر۔ تو آپ معلوم ہے نا، یونان میں گھسنے نہیں دے رہے تھے وہ لوگ، غیر قانونی نہیں ہے، قانونی اور آئینی طریقے سے جو آئے گا وہ آئے گا، اس کے علاوہ کوئی نہیں آئے گا۔ اب ایک معاملہ بڑا اہم ہے، جو لوگوں نے کہا جی شناختی کارڈ بنوا لیے گئے۔ اب شناختی کارڈ والے یہ سمجھ رہے تھے ہم تو پاکستانی ہو گئے ہیں اور ہم پاکستانی، لیکن جیسے ان کے سامنے آپ کہیں نا کہ آپ پاکستانی، وہ فوراً کہیں گے نہیں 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 ہم افغان۔ جو افغان اور افغانی کے بھی ایک بڑی بحث ہے، جو میری ویڈیو پہ پچھلی ویڈیو میں باقاعدہ بہت لوگوں نے اس پر مترس تھے کہ افغان اور ہے اور افغانی اور ہے۔ جو افغانستان میں رہتا ہے وہ افغانی ہے اور جو دوسرے افغان ہیں۔ میں نے کہا یار ادھر سے پکڑ رہے ہیں یا ادھر سے پکڑ رہے ہیں، پکڑنا آپ نے کان ہے، آپ غلط بات جو کر رہے ہیں وہ غلط تھی، غلط ہے اور غلط رہے گی۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو اب کلیئر کروں کہ ٹاسک فورس بنا دی گئی ہے، وہ ٹاسک فورس باقاعدہ طور پر چیک کرے گی جن لوگوں نے غیر قانونی طور پر شناختی کارڈ بنوائے ہوئے ہیں، ان کا ڈی این اے کیا جائے گا۔ ڈی این اے سے چٹا چٹا پتہ چل جائے گا کہ کیسے آپ غیر قانونی طور پر اس ملک میں رہ رہے ہیں اور آپ اس دھرتی کے باشندے نہیں ہیں، یعنی کہ آپ کی ادھر کوئی ٹریل ہی وہ نہیں مل رہی ہے۔ نمبر 2، آپ کی جائیدادیں کیسے کیسے کہاں کہاں آپ نے بنائی ہیں، وہ پوری چیزیں وہاں سے بایو میٹرک سے نکالی جائیں گی، کیسے کیا کاروبار ہیں آپ کے وہ بھی نکلے گا۔ اس لیے بہتر ہے اونے پونے داموں بیچ جائیں، اپنے دوست احباب جن کے ساتھ آپ کر رہے تھے ان کے ساتھ ڈیل کر لیں اور نکل جائیں۔ بہتر اب یہی ہے، کیونکہ پاکستان میں آپ نے جو زبردستی کی، ہر چیز کیے رکھی اور آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ وہ ضیائی دور میں جب ان لوگوں کو یہاں بسایا گیا اور ہم نے امریکہ کی جنگ لڑی اور اس کو جہاد کا نام دیا، اور آج پاکستان میں تباہی بربادی کا منظر دیکھ لیجئے۔ ڈالر کی اسمگلنگ، اس میں افغانی لوگ شامل، یہاں سے آٹا نکلتا ہے وہاں پہنچ جاتا ہے، یہاں سے چینی نکلتی ہے، یہاں کے لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا وہاں پہنچ گیا، یہاں کے لوگوں کو چینی مہنگی مل رہی ہے وہاں پہنچ گئی ہے۔ پاکستانیوں کے بھی سیف ہیون بنے ہوئے تھے افغانستان میں، اور افغانی ان لوگوں کے ساتھ مل کر، افغانی میں بار بار ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو غیر قانونی طور پر تھے، وہ نہیں ہمارے بھائی ہیں، میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں، غیر قانونی طور پر رہنے والوں، تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ یہ پاکستان ہے، پاکستانیوں کا ملک ہے، پاکستان میں آئین قانون کے ساتھ چلنا ہوگا، اور اپریشیٹ کرتے ہیں ہم کہ اس وقت جو ایپیکس کمیٹی یہ فیصلہ کر رہی ہے وہ کمال ہے، اور اس کو کنٹینیو ہونا چاہیے۔ اور جو آرمی چیف نے کہا نا کہ اگر اسمگلنگ میں ملوث اگر ان کے فورس کے لوگ بھی ہیں تو ان کا بھی کورٹ مارشل ہوگا، تو اس کا مطلب ہے اب سخت ڈنڈا کر لیا گیا ہے۔ کاش یہ ڈنڈا پچھلے آنے والے جو لوگ تھے وہ کرتے تو آج صورتحال مختلف ہوتی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔